अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर नंबर 2 के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं। हमारे आज के इस सबक जो कि सबक नंबर 8 है, जिसका मौजूए सुखन है लहू और कालीन, जिसको लिखा है मिर्ज़ा अदीब ने और ये ड्रामाई अंदाज के अंदर इसको लिखा गया है। और जिसके अंदर हमें एक सबक ये मिलता है कि बहुत सारे जो अहबाब जो कि सरमायादार होते हैं, वो मुसव्विरों को जो कि कुदरत का और फितरत का बेहतरीन अक्कास होते हैं, उनको ख़रीद लेते हैं और उनको ख़रीदने की बुनियाद पर अपने जाहो जलाल, मकाम और मर्तबा और शोहरत के हुसूल की खातिर उनको इस्तेमाल करते हैं। और जिसका नुकसान ये होता है कि उन्हीं मुसव्विरों की तमाम तख्लीक की जो सलाहियतें हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो जाती हैं। शायद यही कोई एक अलमिया इसी सबक के अंदर पेश हुआ है मुख्तलिफ किरदारों की सूरत के अंदर। और यहाँ पर जो किरदार बयान किए गए हैं, ये 4 किरदार जो बेहतरीन यहाँ पर जो है ये बयान किए जाते हैं। जिसमें से पहला किरदार हमारे पास है एक बाबा जो कि एक नौकर हैं एक घर के अंदर, और तजम्मुल ये एक सरमायादार हैं जिनकी उम्र कोई लगभग 40 से 45 साल के दरमियान है। तीसरा किरदार यहाँ पर रऊफ़ है जो कि तजम्मुल का एक प्राइवेट सेक्रेटरी है। और चौथा अहम और मरकज़ी किरदार मुसव्विर का है जिसका नाम अख्तर है, जिसको यहाँ पेश किया गया है। ड्रामे का अंदाज कुछ इस तरह से पेश किया जाता है कि तजम्मुल अपने घर के अंदर अननिशात के जो है वो बिल्डिंग में दाखिल होता है, तो उसे उसी घर का जो नौकर है बाबा जो है बेसिकली वो उसे बताता है कि जी मुसव्विर अख्तर बाग में टहल रहा है और सुबह से टहल रहा है और उसकी जो हालत है वो थोड़ी सी बेचैनी वाली है। अब इस बुनियाद पर जो तजम्मुल है वो बाबा से ये बात करता है कि मुसव्विर लोग ऐसे ही हुआ करते हैं, वो हमेशा कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं, शायद इसलिए कि वो फितरत के बहुत ज़्यादा करीब होते हैं, इसीलिए उनको सोचने का मौका मिलना चाहिए। और उनको जब सोचने का मौका मिलता है तो उसी बुनियाद पर वो अच्छे तरीके से मुसव्वरी कर सकते हैं उसमें से। अब बाबा उनकी इन बात से जो है वो इनकार करते हैं और साथ में ये कहते हैं कि ये कैफ़ियत पहले नहीं थी, कुछ रोज़ कबल ये सिलसिला जो है वो हुआ है और इसके अंदर मुसलसल इज़ाफ़ा होता चला जा रहा है। मुलाज़िम बाबा से अख्तर के बारे में जब दरियाफ़्त करते हैं तो दरियाफ़्त करने की बुनियाद पर उन्हें ये पता लगता है और इसके साथ ही तजम्मुल बहुत ज़्यादा खुश होते हैं क्योंकि उनको अख्तर की मुसव्वरी के मुताल्लिक़ ये पता चलता है कि अख्तर की पेंटिंग एक मुकाबले में गई थी जहाँ पर जजों ने उसकी पेंटिंग को, उसकी मुसव्वरी को, उसके आर्ट को अव्वल इनाम का मुस्तहिक करार दिया है। और इसी बात की खुशखबरी को लेकर सरदार तजम्मुल अल निशात में आते हैं जो कि एक बिल्डिंग है जहाँ पर स्टूडियो है, और मुसव्विर अख्तर को खुशखबरी सुनाने के लिए बाबा मुसव्विर अख्तर को बाग से बुलाकर कमरे में लाते हैं और लाने के बाद यहाँ पर उनसे बड़ी ही मुसर्रत के साथ ये बात करते हैं कि तुम्हारी जो पेंटिंग है उस वो पहले नंबर पर जो है वो करार पाई है। तो मुसव्विर अख्तर बेरुखी से के साथ जवाब देते हैं कि मैंने सुबह अखबार में ही इसको पढ़ लिया था। तो बाबा सरदार तजम्मुल ये बात करते हैं कि तुम्हें इस बात की खुशी महसूस नहीं हुई, जिसके जवाब में अख्तर ये बात करना चाहते हैं कि मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ और हमेशा के लिए जाना चाहता हूँ। जिसके बारे में बाद तजम्मुल ये कहते हैं कि तुम्हें यहाँ कौन-सी चीज़ की कमी है? यहाँ पर आकर तुमने अज़ीम कारनामे सरेअंजाम दिए हैं और आज तुम मुल्क के नामवर मुसव्विर हो। इतनी बड़ी कामयाबी मिली है और तुम यहाँ से जाना चाहते हो। अगर तुम चले जाओगे तो लोगों में मेरी क्या इज़्ज़त रह जाएगी? अख्तर तजम्मुल से ये बात कहता है कि जिस अख्तर को आप एक तारीक झोंपड़ी से निकाल कर महल में लेकर आए हैं, वो अब चलती-फिरती लाश है, क्योंकि गुज़श्ता 1.5 बरस से जितनी तस्वीरें उसके नाम से बाहर गई हैं, उनमें से एक भी उसकी अपनी बनाई हुई नहीं है। इस बात की बुनियाद पर अख्तर तजम्मुल से कहता है कि मैं तस्लीम करता हूँ कि मैं गरीब था और गुमनामी की ज़िंदगी बसर कर रहा था। आपने मुझ पर एहसान किया और मुझे ज़िंदगी की तमाम मादी ज़रूरियात से बेनियाज़ कर दिया। इस गरीब परवरी की वजह से मैं आपको देवता समझने लगा था।
لیکن حقیقت اس میں بعد میں مجھ پر آشکار ہوئی، یا واضح ہوئی، یا کھلی کہ آپ نے مجھے اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا ہے۔ آپ نے میری پینٹنگز کو باہر لگایا تاکہ اس کی بنیاد پر آپ کا اثر و رسوخ زیادہ جو ہے یہ بڑھ سکے، آپ کی شہرت زیادہ ہو سکے، لوگ آپ کو دیوتا سمجھیں، اور یہ سمجھیں کہ کس قدر یہ جو شخص ہے یہ دوسروں کی مدد کرنے والا ہے، اور غریبوں کا جو ہے وہ دلجوئی کرنے والا ہے، اور ان کی معاشی ضروریات کی تکمیل کرنے والا ہے، لیکن در حقیقت آپ نے مجھے اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا ہے۔ اور اسی دورانیے کے اندر میں اپنے فن جو ہے اس کی حقیقت کو کھو چکا ہوں۔ اس کے بعد اختر مزید ان کو یہ بتاتا ہے کہ انہی دنوں میں جن دنوں میں آپ کی اور میری ملاقات ہوئی تھی، تو اس کی ملاقات ایک غریب اور بے روزگار مصور نیازی سے ہوئی، اور میں اس سے تصویریں بنوا کر لاتا اور آپ اپنے نام سے آپ کو دیتا رہا، اور اس کے عوض ملنے والی جو رقم ہے میں مصور نیازی کو دیتا رہا۔ وہ پہلے کی طرح مفلس نہیں رہا، وہ اپنی بہن کی شادی کر چکا ہے، وہ اسے روٹی کپڑے کی تکلیف نہیں رہی۔ تجمل اختر سے کہتا ہے کہ تم نے مجھے دھوکے میں رکھا، اور تم نے میرے احسانات کا بھی خیال نہیں کیا، تمہیں شرم آنی چاہیے۔ اختر اس کے جواب میں یہ بات کرتا ہے کہ تجمل کو کہ شرم تو آپ کو آنی چاہیے کہ آپ اپنے محض رکھ رکھاؤ کی بنیاد پر آپ نے مجھے استعمال کیا، آپ نے مصور نیازی کا استعمال کیا، آپ نے اس کی پینٹنگز کا استعمال کیا، اور اب آپ شام کو جو ایک دعوت دینے جا رہے ہیں اور مختلف امراء کو یہاں پر مدعو کر رہے ہیں اسی بلڈنگ کے اندر، اس میں بھی آپ کا مقصد صرف اور صرف محض دکھاوا ہے کہ آپ کتنے رحم دل انسان ہیں، آپ کتنے دوسروں کے لیے مددگار ثابت ہونے والے انسان ہیں۔ اس بنیاد پر مصور اختر اور تجمل دونوں کے درمیان تلخ کلامی ہوتی ہے، اور تلخ کلامی اس نتیجے پر جا کر پہنچتی ہے کہ تجمل اپنے ہی سامنے کھڑے ہونے والے ایک جو اس کا پرائیویٹ سیکرٹری ہے رؤف، اس کو یہ بات کرتا ہے کہ اس کو دھکے دے کر نکال دو۔ پرائیویٹ سیکرٹری رؤف جب نشاد کے اندر آتا ہے تو دونوں کے درمیان ابھی تلخ کلامی جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہے، تو سیکرٹری اختر رؤف آ کر یہ بتاتا ہے کہ پہلی بات کہ اس کی پینٹنگ جو ہے اس کو اول انعام کا مستحق قرار دیا گیا ہے ججز کی جانب سے، اور دوسرا مصور جو نیازی ہے اس نے خودکشی کر لی ہے اس بات کو سن کر، جس کے جواب کے اندر اختر جو ہے وہ یہ تجمل کو بولتا ہے کہ آپ نے ایک نہیں دو قتل کیے ہیں، ایک مصور کے فن کو آپ نے قتل کر دیا، اور دوسرا آپ نے نیازی کی جان لے لی۔ اس کی بنیاد پر تجمل کی جانب سے رؤف سے یہ کہتا ہے کہ اسے دھکا دے کر باہر نکال دو، یہ اب پاگل ہو گیا ہے، اور اسے پاگل خانے بھجوا دو۔ یہ ایک خلاصہ ہے ہمارے پاس اس ڈرامے کا جس کو مرزا ادیب نے لکھا ہے، اور جس کے اندر ایک تسلسل پایا جاتا ہے، اور دو متضاد خیالات کے بارے میں، جس میں سے پہلا خیال وہ امراء کا ہے، وہ سرمایہ دارانہ نظام کا ہے کہ جو پیسوں کے عوض جو غریب ہوتے ہیں ان کو اور ان کی فطرت کو اور ان کے فن کو خرید لیتے ہیں، اور خریدنے کی بنیاد پر دنیا میں اپنے مقاصد کے لیے، اپنے ان مقاصد کے حصول کے لیے کوشش کرتے ہیں، اور پھر ان کو خریدتے ہوئے معاشرے کے اندر اپنے آپ کو یہ ثابت کرتے ہیں کہ وہ کس قدر رحم دل انسان ہے۔ یہ ایک نصیحت آموز بات سرمایہ دارانہ نظام کے حوالے سے کہی ہے، اور ایک تلخ حقیقت کو بھی بیان کیا ہے مرزا ادیب نے، جس سے ہمیں شاید بچنا چاہیے، اور معاشرے کی اصلاح جو ہے اس کو کرنا چاہیے اس میں سے۔ ہمارا یہ خلاصہ آج یہاں پر ختم ہو جاتا ہے۔ نئے لیکچر میں دوبارہ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے، جس میں ہم مکمل مشق آپ کے سامنے حل کریں گے۔